बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। दोस्तों, इस कदर जबरदस्त किस्म की खबर है ना, लोग जो आपको पता है कि एक पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि यहाँ कभी भी कोई अच्छा काम करता है ना, तो उसको जो है वो अपोजिशन, फिर इंडिया, फिर अफगानिस्तान और फिर कुछ और जो नाम नहाद लोग हैं, वो उसको क्रिटिसाइज करना शुरू कर देते हैं। आपको पता है इस वक्त मिडिल ईस्ट वॉर चल रही है, और मिडिल ईस्ट वॉर में पाकिस्तान बहुत ज्यादा अहमियत का इस वक्त हामिल है, और पाकिस्तान के ऊपर ईरान से ज्यादा मतलब ईरान से ज्यादा नहीं, ईरान के बाद सबसे ज्यादा नजरें जो है दुनिया की पाकिस्तान के ऊपर टिकी हुई कि इस वक्त पाकिस्तान करता क्या है। जी हाँ, वो ये है कि कुछ यूथियों ने और कुछ और लोगों ने खबरें उड़ाई कि इसहाक डार साहब चाइना गए और चाइना ने जो वहां पर उनसे पैसे मांग लिए। ठीक है, ये खबर है यूथियों ने, भारतीयों ने, अफगानियों ने दबा के उड़ाई कि ये कर वो करो भाई, ये हो गया वो हो गया भाई, पाकिस्तान की तो ऐसी की तैसी हो गई। ऐसा कुछ नहीं हुआ है, ये झूठी खबर है। लेकिन अब जब दुबई ने और सऊदी अरब ने पैसे मांगे अपने, तो उसके ऊपर जो है इंडिया के अंदर जाहिर है कि इंडिया तो एक ऐसी तवाइफ है कि जहां ढोल बजता है, सारंगी की आवाज आती है, वो नाचना शुरू कर देती है। ठीक है, ये इंडिया की खासियत है। वही उनकी नाजायज औलाद जो यूथ ही हैं उनमें और अफगान में है। अब इन लोगों ने प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि पाकिस्तान से दुबई ने पैसे मांग लिए, भाई तुम्हारी हुकूमत नहीं चल रही है और तुम लोगों ने जो वो बेड़ा कर पता नहीं क्या कुछ बकवास की। ठीक है, फिर सऊदी अरब भी आ गया, उसने भी कहा कि भाई मेरे पैसे वापस करो। अब इनको और ज्यादा वो बूस्ट मिल गया ना प्रोपेगेंडा करने में। बैकग्राउंड स्टोरी क्या है ये तो कभी भी नहीं बताएंगे। क्यों? क्योंकि इनका जो दज्जाल है ना, वो अडियाला जेल के अंदर बैठा है, नफसियाती नंबर 804। ठीक है, तो उसको उसकी खुशनुदी के लिए ये जो है वो ये हरकतें कर रहे हैं। अब आप सुने कि एक्चुअल हुआ क्या है। दुबई ने और सऊदीया ने अपने कुछ अमाउंट जो थी, दुबई की 2 अरब डॉलर थी, तो वो उसने पाकिस्तान के पास रखवाई हुई थी हमारे खजाने में। अब वो उसका क्या सिचुएशन होती है, वो मतलब आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते थे, उसके रखने के ऊपर जो है ना वो आपको जो वो सूद देना था। अब ये मुसलमान मुल्क सूद ले रहे हैं। हैरत की बात है, ईरान को जिसको ये लोग काफिर बोलते हैं, वहां सूद नहीं है। दुनिया का अकेला मुल्क है जहां सूद का निजाम नहीं है। ठीक है, लेकिन चलें मुसलमानों की बात कर लेते क्योंकि सही है। तो आले सऊद जो है वो अपने हट धर्मियों पर आ गए अचानक से। वजह क्या है? दुबई और सऊदीया, ये दो वो मरदूद जो है ना हुक्मरान है, जिन्होंने दीन इस्लाम का जिस कदर बेड़ा गर्क किया है ना, कि इनको अलग से ही जहन्नुम, इनके लिए एक अलग जहन्नुम बनाई जाएगी कि वहां जहन्नुम में भी इनको एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ये आले सऊद को इन्होंने कहा ईरान पे हमला करो। पाकिस्तान को मुसलसल ये लोग फोर्स कर रहे हैं कि अमेरिका की मदद करो, ईरान जो है वो हम पे हमला कर रहा है। जबकि पाकिस्तान ने कहा ईरान आप पे हमला नहीं कर रहा है, आपने जो बेसिस दी हैं उस पे हमला कर रहे हैं। आप झूठ नहीं बोलें और आप हमें नहीं इंगेज करें इस चीज में। हमारा जो इत्तेहाद है या ये जो 57 ममालिक का जो कमांडरशिप मिली हुई है पाकिस्तान को, वो इस सिचुएशन में जब कुफ्फार हमला करेंगे तो ठीक है, आपने कुफ्फार को ही बेसिस दी है और आपकी बेसिस से जो है वो मुसलमान मुल्क के ऊपर हमला हो रहा है। अब ये तासुबी इतने हैं कि ये अपने अलावा किसी को मुसलमान मानते नहीं है। ठीक है, दावे बड़े बड़े करवा लो इनसे। जाहिर है भेड़ बकरियां चराने वाले और बहरी कज़ाक जो हैं वो हुक्मरानी करेंगे अरब पे, वो कर रहे हैं और अपनी नस्ल बता रहे हैं, वो आले सऊद आले यहूद। ठीक है, तो ये आले यहूद जो है ना, सॉरी आले सऊद जो है, इसने पाकिस्तान को फोर्स किया। पाकिस्तान ने कहा मैं ईरान पे हमला नहीं करूंगा, वो हमारा हमसाया और बिरादर मुल्क है। ठीक है, अब इन्होंने जब कभी भी पाकिस्तान की अरब कंट्रीज ने कभी हेल्प की फाइनेंशियली, तो उस पर जाहिर है इन्होंने सूद पकड़ा। अपने जब कर्जा देते हैं तो इनकी शराइत पे वापस करना पड़ता है, तो नाजायज शराइतें भी जाहिर है पाकिस्तान ने एक्सेप्ट की।
اب انہوں نے یہ باتیں کی کہ آپ ہمیں جو وہ ہمارے پیسے واپس کر دیں، ٹھیک ہے، ورنہ جنگ میں کودیے امریکہ کو خوش کرنے کے لیے، تاکہ جب دجال آئے گا سب سے پہلے ہی اپنی ٹوپیاں اپنی پگڑیاں اتار کے رکھ دیں گے، واللہ حبیبی ہم نہیں سدھرے گا کبھی بھی کر کے یہ وہاں چلے جائیں گے، دجال کے آگے سجدہ ریز ہوں گے، کیونکہ یہ مال و زر کے جو ہے وہ غلام ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ بھٹکے میں۔ اب اس چیز کے اوپر جب پاکستان نے کہا کہ نہیں بھائی ہم نہیں لڑیں گے، تو انہوں نے پھر یہاں پر پاکستان کو دھمکیاں دینی شروع کر دی۔ اب جنرل قمر جاوید باجوہ کی بھی جائیداد جو ہے وہ بھی جو ضبط کرنے کی جو وہاں دھمکی دی گئی ہے، اور یوتھیے اور اغوانڈو اور بھارتی جو ہیں نوزت مارے وہ کہہ رہے ہیں کہ قمر جاوید باجوہ کی پراپرٹی بچانے کے لیے جو ہے وہ پاکستان نے $2 ارب واپس کر دیے۔ شاباش شاباش، کیا بات ہے تمہاری، ہیں؟ جنرل قمر جاوید باجوہ کی جو پراپرٹی ہے اس سے جو ہے وہ انڈے سونے کے نکل کے پاکستان میں آتے ہیں نا، جو وہ بچائیں گے، وہ اس کا پاکستان سے کوئی لینا دینا نہیں۔ اصل مسئلہ یہ ہے، بحرین نے کہا تھا کل کہ امریکہ جلد از جلد ایران کے اوپر جہنم کے دروازے کھولے، یہ سالے جنت میں جائیں گے آل سعود، یہ یہودیوں کے پیروکار بال کے پجاری، یہ جائیں گے امریکہ کے پٹو جنت میں، ان کی ہمیشہ سے یہ خواہش رہی ہے اور یہ کبھی بھی نہیں جائیں گے انشاءاللہ، بو بھی نہیں سن پائیں گے، یہ وہ بھٹکی کے قوم، ان کے پیروکار پاکستان میں بہت پڑے میں، جو آپ کو جن کی ویڈیوز آتی نظر آ رہی ہوتی ہیں۔ اب پاکستان نے کیا اسٹریٹجی کی ہے؟ پاکستان نے کہا یہ دو، پاکستان کے دبئی کے، پاکستان کے سعودیہ کے تعلقات ہو جائیں گے ختم، پاکستان کو ہو سکتا ہے کانسیکوینسز بھگتنا پڑے، اور پاکستان جو ہے وہ اس چیز میں چلا جائے کہ پاکستان سے جو ہے وہ 57 اسلامک کنٹریز کی سربراہی جو ہے وہ لے لی جائے، نو پرابلم، قربان اس پہ، فسادی نہیں ہے پاکستان، اور نہ پاکستان فساد پسند کرتا ہے۔ تو شہباز شریف صاحب نے کل ایک قوم کو سرپرائز بھی دیا کہ میں نے، آپ لوگوں کو یاد ہوگا میں نے کل شام میں لائیو میں کہا تھا کہ اچانک پیسے کم ہوں گے، آپ لوگ صبر کیجیے آہستہ آہستہ، ابھی 80 روپے کم ہوئے، پھر اور کم ہو جائے گی، بہت کمی ہو جائے گی، ہم لوگوں کو بھگتنا ہی ہے، ہم لوگ کچھ اور نہیں کر سکتے، تو خاموشی سے رہ کے اللہ کا شکر ادا کر کے بھگتے۔ یہ ان قرضوں سے نجات ملی، سعودیہ سے، دبئی سے، دونوں کے منہ پہ ماریں گے پیسے، اس کے بعد کہیں گے اگر ہمارے ایک بھی شہری جو تمہاری کنٹریز کے اندر ہے، اگر اس کو کوئی ٹچ بھی کیا تم لوگوں نے، کوئی کسی کو تکلیف بھی دی، کسی کی پراپرٹی کو یا کسی کو ہراسمنٹ بھی کی، مینٹلی ٹارچر بھی کیا، تو توپوں کے رخ جو ہے نا وہ ہمارے ہوں گے تمہاری کنٹریز کے اوپر، ٹھیک ہے؟ اس میں پھر کچھ سپورٹ کرنے کے لیے سعودیہ کو یا آل سعود کو، ان کے کچھ یہاں پر جو اولادیں ہیں وہ بھی یہاں گھوم رہی ہے ظاہر ہے، تو وہ کھڑی ہو جائیں گی آرمی چیف کے خلاف اور شہباز شریف کے خلاف، یہ پاسبلٹیز ہیں۔ ایران میں یہاں پر جشن منایا جا رہا ہے، وہ فائر کرتے ہیں، وہ ابھی آپ دیکھیں ایران نے کل کیا کارنامے کیے، اس نے ان کے جہاز بھی گرائے، ان کے جو ریسکیو کے جہاز سے وہ بھی گرائے، ایک پائلٹ جو ہے وہ مردہ گیا، جس کو کہہ رہے ہیں نا کہ وہ ریسکیو کر لیا، وہ مطلب اس کو اسٹریچر پہ باندھ کے لے کے گئے، اور پتہ نہیں وہ زندہ ہے کہ نہیں۔ ایک کو ایران نے پکڑنے کا دعویٰ کر دیا ہے، جس کو ڈھونڈنے کے لیے امریکہ آ رہا ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ ایران نے ابھی تک جو وہ اس کو کیوں نہیں دکھایا؟ ایران نہیں چاہ رہا ہے کہ ابھی وہ دکھائے، کیونکہ اگر دکھا دیا تو پھر یہ لوگ جو ہے وہ اپنے جہاز نہیں بھیجیں گے، کیونکہ ایران کو مزید قیدی چاہیے، ٹھیک ہے؟ مزید اس کے اوپر میں تفصیل سے اور ویڈیوز بناتا رہوں گا۔ آپ لوگوں کی سپورٹ نہ کرنے کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگوں کے مزاج کا مجھے اندازہ، کوئی مسئلہ نہیں میرے لیے، ٹھیک ہے؟ میں حق اور سچ کے لیے لڑ رہا ہوں، حق اور سچ کے لیے آواز اٹھا رہا ہوں، مجھے کوئی ڈر اور خوف اور شرم نہیں ہے۔ ایران وکٹم ہے، فلسطین وکٹم ہے، اور جو لوگ کہہ رہے ہیں ایران کبھی فلسطین کی بات نہیں کرتا نا، وہ انہی میں سے ہیں جو آل سعود کے جوتے چاٹتے ہیں، اور آل سعود اسرائیل اور امریکہ کے جوتے چاٹتے ہیں۔ تو سیڈ، پاکستان زندہ باد، ایران پائندہ باد، اور دنیا ختم ہو جائے گی، نام رہے گا اللہ تعالیٰ۔